अस्सलाम वालेकुम, सच न्यूज के साथ मैं हूँ रजा अब्बास। मैं हूँ हुमा दुरानी। न्यूज़ हेडलाइंस आप जान चुके हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि हमें रमज़ानुल मुबारक की बरकत इनायत फरमा, हमारी परेशानियों को आसानियों में, हमारी बीमारियों को तंदुरुस्ती में, नफरतों को मोहब्बत में और गम को खुशियों में बदल दे। इलाही आमीन। तफसीली खबरें होंगी एक ब्रेक के बाद। आप रहिए सच न्यूज़ के साथ। ब्रेक के बाद बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे 10 अप्रैल गुजर गई, 11 अप्रैल आ गई। इलेक्शन कमीशन को पंजाब में इंतखाबात के लिए फंड्स ना मिले। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर आज रिपोर्ट जमा कराएगा। पंजाब में इंतखाबात, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन को वजारत खजाना से फंड्स न मिले। वफाकी हुकूमत ने 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए जारी करने थे, ताहम तारीख गुजरने के बावजूद फंड जारी न हो सके। इलेक्शन कमीशन इस मुतालिक रिपोर्ट आज सुप्रीम कोर्ट में जमा कराएगा। हुकूमत की जन्म से मामला इलेक्शन अखराजात बिल की सूरत में पार्लियामेंट में पेश करके राय मांगी गई है। बिल को स्पीकर ने कायमा कमेटी के सुपुर्द कर दिया और कौमी असम्बली का इजलास अब जुमेरात को होगा। सज्जाद काज़मी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। सुप्रीम कोर्ट की इलेक्शन कमीशन को फंड्स फराहमी की डेडलाइन खत्म होगी। वाज़े अदालती हुक्म के बावजूद वफाकी हुकूमत पंजाब में इंतखाबात के लिए 21 अरब जारी न कर सकी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज सुप्रीम कोर्ट में फंड्स की अदम फराहमी की रिपोर्ट जमा करवाए जाने का इम्कान है। सैरिश खान इस हवाले से मजीद आगाह करेंगी। सैरिश बताइएगा। जी देखें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 4 अप्रैल को फैसला दिया था और अदालत उज़्मा ने 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन के लिए 21 अरब रुपए वफाकी हुकूमत को जारी करेगा उसने हुक्म दिया था। और इलेक्शन कमीशन को ये भी कहा था कि फंड्स मिलने की जो रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई जाए। मजीद सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा था कि इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट का चैम्बर में जायजा लिया जाएगा और फंड ना मिले तो मुतलका हुकाम को अदालत उज़्मा जो वो हुक्म भी जारी करेगी। उस हवाले से पंजाब में जो इलेक्शन का मामला था इसके अंदर वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत को मुकम्मल मुआवनत करने का भी हुक्म दिया। तो कहा था कि इलेक्शन कमीशन से हर किस्म की जो मुआवनत है उनको तावन है वो फराहम किया जाए। हम अब जो है सुप्रीम कोर्ट की इलेक्शन कमीशन को दी गई जो फंड फराहम की डेडलाइन थी वो खत्म हो गई। अदालती हुक्म के बावजूद हुकूमत की जानिब से पंजाब में इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए जारी नहीं किए गए हैं और इस हवाले से अब इम्कान यही जाहिर किया जा रहा है कि आज ही इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जो फंड की अदम फराहमी की जो रिपोर्ट है सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये जमा करवाई जाएगी। और ये बताती है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से पंजाब में आम इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से शेड्यूल भी ऑलरेडी जारी किया जा चुका है और जो पोलिंग की तारीख है वो 14 मई ही रखी गई है जो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था। ताहम अब तक इलेक्शन कमीशन को फंड्स ही नहीं मिले और ये तवक्को यही है कि अब से कुछ देर के अंदर इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो फंड की जो रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट को पेश की जाएगी। जी, फंड्स की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश की जाएगी। सैरिश खान तफसीलन आगाह कर रही थी, आपका बहुत शुक्रिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान सुप्रीम कोर्ट से वजीर आजम हाउस चले गए हैं। आपको बताएंगे कि वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने अटॉर्नी जनरल को तलब किया है। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान सुप्रीम कोर्ट से वजीर आजम हाउस चले गए हैं। आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान सुप्रीम कोर्ट से वज़ीर आज़म हाउस चले गए। आपको बता रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान सुप्रीम कोर्ट से वज़ीर आज़म हाउस चले गए। मज़ीद तफ़सीलात जानेंगे सैरिश खान से। जी सैरिश, आगाह कीजिएगा। सैरिश, आपको आवाज़ आ रही? जी अब बोलिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अटॉर्नी जनरल को भी तलब कर लिया, इस ज़मन में बताइएगा। जी बिल्कुल, अब से कुछ देर कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मंसूर उस्मान आवान को तलब किया गया था, जिसपे अटॉर्नी जनरल जो हैं वो फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट से रवाना होकर वो वज़ीर आज़म हाउस के अंदर मौजूद हैं। अभी तक वो वापस सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंचे और यही जो राय के मुताबिक ये कहना है कि अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान इस वक्त वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दे रहे हैं। जी सैरिश, बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के इंतखाबात मुलतवी करने के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन, वफाकी और सूबाई हुकूमत, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और सदर मुमलिकत को फरीक बनाया गया। पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त PTI रहनुमा मुश्ताक गनी की जानिब से दायर की गई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि खैबर पख्तूनख्वा ने इंतखाबात के लिए 8 अक्टूबर की तारीख दी है। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने 28 मई का ऐलान किया है। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफाई नहीं किया। असेंबली तहलील होने के 90 दिन के अंदर इंतखाबात
انتخابات کرانا لازمی ہے۔ گورنر کی جانب سے 8 اکتوبر کی تاریخ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے۔ درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ 90 دن میں اگر انتخابات نہیں ہو سکتے تو کم سے کم وقت میں کرائے جائیں۔ گورنر خیبر پختونخوا کو فوری الیکشن کے لیے تاریخ دینے کا حکم دیا جائے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر خرم دستگیر نے کہا کہ ہم ڈسکا جیسا الیکشن نہیں چاہتے ہیں۔ 2023 کے انتخابات 2018 جیسے نہیں ہونے چاہیے۔ چاروں صوبوں میں ایک ساتھ الیکشن ہوگا۔ پنجاب میں پہلے الیکشن سے دوسرے صوبوں میں اثر پڑے گا۔ سپریم کورٹ کے تمام ججز ایک فل کورٹ میں بیٹھیں اور پھر اپنی اجتماعی دانش سے اس آئینی بحران کو حل کر کے جو فیصلہ دیں گے، وہ وزیر اعظم بھی کہہ چکے ہیں بارہا، اگر فل کورٹ بیٹھتا ہے اس کا فیصلہ ہمیں قبول ہوگا اور اس پر ہم عمل درآمد کریں گے۔ شفافیت کے ذریعے یہ سارا معاملہ ایک فل کورٹ کے ذریعے حل ہو، اور یہ جو اس وقت جاری ایک تناؤ ہے اور ایک بحران ہے، وہ کسی بھی طرح ملک کی معیشت کے لیے اور ملک کو آگے لے کر جانے کے لیے سود مند نہیں ہو رہا۔ تو یہ سارے معاملات ایسے ہیں جن پر ماضی میں بہت ڈسٹورشنز اور توڑ پھوڑ اور اتار چڑھاؤ ہوا ہے، لیکن اب جب کہ ہم عام انتخابات کی طرف جا رہے ہیں انشاءاللہ اکتوبر میں، یہ سارے معاملات اگر قانون کے تحت ایک سرعت سے شفافیت سے حل ہوں گے تو پھر انشاءاللہ 2023 کا انتخاب جو ہے وہ پاکستان کی آنے والے مستقبل کے لیے ایک بہتر اور جمہوری بنیاد ثابت ہوگا۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023 پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے منظور۔ ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات کرانے کی قرارداد بھی کثرت رائے سے منظور کر لی گئی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کی زیر صدارت پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس۔ وفاقی وزیر قانون نے پی ٹی آئی سینٹرز کے شور شرابے میں عدالتی اصلاحات سے متعلق عدالت عظمیٰ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023 پیش کیا۔ Sir, I beg to move that in Supreme Court Practice and Procedure Bill in 2023 as passed by National Assembly and Senate and returned by the President in Clause 2. وفاقی وزیر قانون کا کہنا تھا کہ دونوں ایوانوں نے سوچ و بچار کے بعد بل منظور کر کے صدر کو بھیجا۔ صدر مملکت نے بل واپس بھیجا اور منفی تبصرہ کیا۔ انہیں ایسی زبان کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ دونوں ایوانوں میں پاس ہونے کے بعد یہ صدر مملکت کو اسینٹ کے لیے بھیجا گیا، لیکن صدر مملکت نے یہ بل پارلیمان کی جوائنٹ سٹنگ کو میسج کے ساتھ واپس بھیجا ہے۔ نون لیگ کی شیزہ فاطمہ کی جانب سے بل میں ترمیم پیش کی گئی جو منظور کر لی گئی، جس کے مطابق قانون کی منظوری کے بعد ججز کمیٹی کا پہلا اجلاس قواعد و ضوابط طے کرنے کے لیے بلایا جائے گا۔ ترمیم کے مطابق قواعد کی تشکیل تک ججز کمیٹی کا اجلاس چیف جسٹس یا کوئی بھی کمیٹی ممبر طلب کر سکے گا۔ وزیر قانون نے سینٹر مشترک کی پیش کردہ ترمیم کی مخالفت کی۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی شق وار منظوری لی گئی، جسے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس نے کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ اس دوران پی ٹی آئی اراکین نے اسپیکر ڈائس کا گھراؤ کر کے احتجاج ریکارڈ کرایا۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی دن کروانے کی قرارداد کثرت رائے سے منظور کر لی گئی۔ قرارداد وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور مرتضیٰ جاوید عباسی نے پیش کی، جس میں کہا گیا کہ ایوان سمجھتا ہے کہ معاشی استحکام سیاسی استحکام کے بغیر ممکن نہیں۔ اس ایوان کی رائے میں آئین کے آرٹیکل 218 کے تحت پورے ملک میں تمام صوبائی اور قومی اسمبلی کے انتخابات بیک وقت عام انتخابات کی صورت میں ہونا لازم ہے۔ پنجاب میں عام انتخابات کا معاملہ، سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود الیکشن کمیشن کو فنڈز نہ مل سکے۔ ڈی جی لا ونگ نے رپورٹ تیار کر لی، آج سپریم کورٹ میں جمع کرائی جائے گی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی جانیں گے ہمارے نمائندے سجاد کاظمی ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں۔ سجاد، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل ایسی ہے، چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں ایک اہم مشاورتی بیٹھک اس وقت جاری ہے، جس میں ڈی جی لا ونگ محمد ارشد بھی شریک ہیں اور ساتھ سیکرٹری اور دیگر جو اراکین ہیں کمیشن کے وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ ڈی جی لا ونگ کی طرف سے ایک رپورٹ جو ہے وہ تیار کی گئی ہے اور وہ پیش کی گئی ہے، اس وقت اس اجلاس میں زیر بحث آئی ہے، اور اس کے بعد اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے رائے کے مطابق کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کو خط لکھے گا رجسٹرار کے نام، اور اس میں بتایا جائے گا کہ ہمیں فنڈز کسی قسم کے کوئی بھی موصول نہیں ہوئے۔ اس سے قبل جو ہے سپریم کورٹ کے واضح احکامات تھے کہ الیکشن کمیشن کو وزارت خزانہ جو ہے وہ 21 ارب کے فنڈ 10 اپریل تک جاری کرے گا، اور اگر جاری کیے جاتے ہیں تب بھی، اگر نہیں جاری کیے جاتے تب بھی الیکشن کمیشن جو ہے وہ 11 اپریل کو ایک رپورٹ جو ہے وہ جمع کروائے گا سپریم کورٹ میں۔ اسی طرح جو
جو دیگر معاملات ہیں جس میں سیکورٹی پلان سے متعلق ہے تو اس حوالے سے 17 تاریخ کی ڈیڈ لائن دے رکھی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ سیکورٹی پلان جو ہے وہ چیف سیکرٹری اور آئی جی جو پنجاب ہیں وہ الیکشن کمیشن کو سبمٹ کرائیں گے اور 18 اپریل کو الیکشن کمیشن اس حوالے سے بھی ایک رپورٹ جو ہے وہ جنریٹ کرے گا اور وہ سپریم کورٹ میں سبمٹ کروائی جائے گی۔ اس حوالے سے اب اس وقت ملاقات جاری ہے، ایک اہم مشاورتی جو بیٹھک ہے وہ جاری ہے جس میں یہ گفت و شنید کی جا رہی ہے کہ آیا کیا کیا قانونی پیراہیں ہیں جس کے اوپر مزید جو ہے وہ اب کام کیا جا سکتا ہے اور اس کے بعد یہ رپورٹ مرتب کر کے جو ہے وہ بذریعہ خط جو ہے وہ سپریم کورٹ کو ارسال کیے جانے کا امکان ہے۔ جی سجاد بہت شکریہ۔ سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر ترامیم کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ وکیل سید آفتاب نے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر مجوزہ ایکٹ کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ بنیادی مطالبہ صرف آرٹیکل 184 کے تحت فیصلوں کے خلاف حق اپیل کا تھا۔ درخواست میں یہ بھی کہا گیا کہ اپیل کا حق چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی لائے بغیر دیا جا سکتا تھا۔ ہائی کورٹ کے طرز پر انٹرا کورٹ اپیل کا حق دیا جا سکتا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر ترامیم کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ وکیل سید آفتاب نے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر مجوزہ ایکٹ کو کالعدم قرار دینے کی استدعا بنیادی مطالبہ صرف آرٹیکل 184 کے تحت فیصلوں کے خلاف حق اپیل تھا۔ درخواست میں یہ کہا گیا ہے اپیل کا حق چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی لائے بغیر دیا جا سکتا تھا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے خرم ملک۔ بتائیے گا خرم۔ جی بالکل ایسی جی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیم ایکٹ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ وکیل سعد آفتاب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے جبکہ اس میں استدعا کیجیے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر مجوزہ ایکٹ کو کالعدم قرار دیا جائے، جبکہ درخواست میں یہ بھی کہا گیا کہ بنیادی مطالبہ صرف آرٹیکل 184 کے تحت فیصلوں کے خلاف اپیل کا تھا، جبکہ درخواست میں یہ بھی کہا گیا کہ اپیل کا حق چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی لائے بغیر دیا جا سکتا تھا، جبکہ ہائی کورٹ کی طرف پر انٹرا کورٹ اپیل کا حق بھی دیا جا سکتا تھا۔ بہت شکریہ خرم، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے کا 1 سال مکمل ہونے پر بیان میں کہا کہ عمران نیازی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونا غیر معمولی واقعہ تھا۔ اس کی وجہ صرف یہ نہیں کہ عدم اعتماد کے بعد پی ٹی ایم کی حکومت اقتدار میں آئی، بلکہ یہ وہ موقع تھا جب پاکستان کی تقریباً تمام سیاسی قوتوں نے مل کر غیر مقبول حکومت کو آئینی طریقے سے ہٹانے کے لیے پارلیمنٹ کا فورم استعمال کیا۔ مختلف منشور رکھنے والی جماعتوں نے قومی مفاد پر یکجہتی کا مظاہرہ کیا جو ملک میں سیاسی انقلاب کی طرف اہم پیش قدمی تھی۔ وہاں ذرائع کے برعکس یہ سیاسی مصالحت اور تعاون کی سیاست کے نئے دور کا آغاز تھا۔ عمران خان کی بچھائی گئی معاشی بارودی سرنگوں اور عالمی تیل اور غذائی اجناس کی سپلائی لائن میں رکاوٹوں کے باوجود پاکستان کی معیشت میں بہتری جاری ہے۔ دیوالیہ ہونے کی تمام پیش گوئیاں غلط ثابت ہوئیں۔ تحریک انصاف کے رہنما فواز چودھری نے کہا ہے کہ شہباز شریف کا اقتدار چند روز کا مہمان ہے۔ مریم نواز شہباز شریف کو نااہل کرانے پر تلی ہوئی ہیں۔ شہباز شریف کا استعفا ہی تمام بحرانوں کا حل ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ گزشتہ روز پاکستان کے آئین کا مذاق اڑایا گیا۔ 1 سالہ تاریخ ترین دور میں انسانی حقوق ختم ہو گئے۔ میں شہباز شریف سے کہتا ہوں پاکستان کے بحرانوں کا واحد حل یہ ہے کہ آپ فوری استعفا دیں اور ملک میں عام انتخابات کی راہ ہموار کریں۔ آپ کا استعفا ہی پاکستان کے بحرانوں کا حل ہے اور آپ اقتدار سے مت چمٹے رہیں، کیونکہ ویسے بھی مریم نواز نے جس طریقے سے آپ کو ڈسکوالیفائی کرانے کا بندوبست کر دیا ہے، آپ ویسے ہی چند دنوں کے مہمان ہیں۔ کوئی گریس شو کریں، کرسی سے نہ چمٹے رہیں، استعفا دیں اور عام انتخابات کا اعلان کریں۔ عدالتوں کے احکامات کو، حتیٰ کہ سپریم کورٹ کے احکامات کو ایک ردی کی ٹوکری میں ڈالا گیا۔ پاکستان میں سپریم کورٹ کے ادارے کو ختم کرنے کی جو بہیمانہ کوششیں کی گئیں اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ بلیٹن میں مزید خبریں بھی شامل کریں گے مگر ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہے گا۔ آپ کو بتائیں کہ بھارت کا غیر قانونی طور پر مقبوضہ جموں کشمیر میں G20 اجلاس منعقد کرنے کا منصوبہ۔ پاکستان کا سری نگر میں G20 ٹورزم ورکنگ گروپ اجلاس پر سخت برہمی کا اظہار۔ اس طرح کے واقعات جموں کشمیر کی حقیقت کو چھپا نہیں سکتے۔ ترجمہ دفتر خارجہ کی جانب سے کہا گیا ہے جموں کشمیر ایک بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ تنازع ہے۔ پاکستان ان اقدامات کی شدید مذمت کرتا ہے۔
भारत का गैर जिम्मेदाराना इक़दाम अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल अक़वामी कानून के उसूलों की खुली खिलाफ वर्जी है। तर्जुमान के मुताबिक जम्मू कश्मीर पर अपने गैर कानूनी कब्जे को बरकरार रखने के खुदगर्ज इक़दामात के सिलसिले में ताज़ा तरीन है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के एजेंडे पर 7 तिहाइयों से ज़्यादा अरसे से मौजूद हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से सवाबी के अहम शख्सियत बुलंद खान तरकई की मुलाकात हुई है। बुलंद खान तरकई खानदान और साथियों समेत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। बुलंद खान तरकई की जानिब से पार्टी क़यादत पर इत्तमाद का इजहार किया गया। आपने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को उनकी शनाख्त दी है, ऐसा कहना था बुलंद खान की जानिब से। आसिफ अली जरदारी से ये मुकालमा हुआ। खैबर पख्तूनख्वा की अवाम सदर आसिफ अली जरदारी का एहसान नहीं भूल सकते हैं। आसिफ अली जरदारी की तरफ से तरक्की ख़ानदान की तरफ से पार्टी में शमूलियत का खैर मकदम। मुलाकात के दौरान सैयद नैयर हुसैन बुखारी, रुखसाना बंगश, आमिर फिदा पराचा, मोहम्मद अली बाचा और बिलाल शेरपाव भी शरीक थे। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस पर कार्रवाई के लिए सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को खत। चेयरमैन सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को खत वही शहजाद भट्ट नामी वकील ने भेजा। सैरिश खान इस हवाले से मजीद आगाह करेंगी। सैरिश बताइएगा। जी बिल्कुल, जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस पर कार्रवाई के लिए सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को खत लिखा गया है और ये खत वहीद शहजाद भट्ट नामी वकील की जानिब से लिखा गया। खत के अंदर ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ गलत बयानी का रेफरेंस सितंबर 2019 से ज़ेर इल्तिवा है और जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा है। मजीद इस खत के अंदर कहा गया है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल रेफरेंस पर कार्रवाई करते हुए सच सामने लेकर आए। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सदर मुमलिकत को खतूत लिखे जिससे वो मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए और उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को भी उनकी जानिब से टारगेट किया गया, जिस पर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल से ये इस्तदा है कि इस रेफरेंस को जल्द से जल्द समाअत के लिए फिक्स किया जाए। जी बहुत शुक्रिया सैरिश, आप तफसीलात से आगाह कर रही थी। लाहौर में साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार एंटी करप्शन पंजाब के रडार पर आ गए। उस्मान बुज़दार के खिलाफ मजमूई तौर पर 10 इंक्वायरीज जारी की गई। डीजी एंटी करप्शन ने लाहौर हाई कोर्ट में रिपोर्ट जमा करा दी है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अबरार हुसैन से। जी अबरार बताइएगा। देखिए, जो एंटी करप्शन पंजाब में उस्मान बुज़दार के खिलाफ मजमूई तौर पर 10 इंक्वायरीज की जो है वो जारी हैं, इस हवाले से जो रिपोर्ट जमा कराई गई है डीजी एंटी करप्शन ने जो है ये लाहौर हाई कोर्ट पर रिपोर्ट जमा कराई है और इसके मुताबिक कुल 10 इंक्वायरीज जो है वो उस्मान बुज़दार के खिलाफ जो है वो जारी हैं। ये रिपोर्ट में बताया गया है कि उस्मान बुज़दार के खिलाफ डीजी खान रीजन में 10 इंक्वायरीज जारी हैं और उस्मान बुज़दार के खिलाफ डीजी खान के अलावा कहीं और कोई इंक्वायरी नहीं की जा रही। ये बताया गया है एंटी करप्शन रिपोर्ट में और उस्मान बुज़दार ने इंक्वायरी की तफसीलात हासिल करने की दरख्वास्त वो हाई कोर्ट में दायर की थी और अदालत ने जो है हुक्म दिया था कि डीजी एंटी करप्शन पंजाब जो है वो रिपोर्ट जमा कराएं और उन्हीं की अदालत के हुक्म पर ही जो है ये रिपोर्ट अदालत में जमा कराई गई है। ये भी वाज़ेह कर दूं कि एंटी करप्शन ने ये इस्तदा की है कि उस्मान बुज़दार की दरख्वास्त जो है वो खारिज की जाए। तो इस तरह अगर ये कहा जाए कि साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार जो है वो एंटी करप्शन पंजाब के रेडार पर आ गए, ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा क्योंकि उनके खिलाफ 10 इंक्वायरी जारी है। अबरार बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने हुकूमत से मुज़ाकरात शुरू होने की तरदीद करते हुए कहा कि हुकूमत के साथ अभी तक कोई मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए। मुज़ाकरात होते हैं तो शुरुआत हुकूमत करती है। उन्होंने मजीद कहा कि सबकी जिम्मेदारी है कि बहरान से निकलने के लिए मुआवनत करे, अदलिया आइन से इनहराफ ना होने दे। हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत मौजूद नहीं, आइन में तरमीम नहीं कर सकते। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद ने कहा कि कौमी असम्बली को डिबेटिंग क्लब बना दिया गया जहां अवाम की ख्वाहिशात और उनके वोट के हक का खून हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन को 21 अरब नहीं मिले। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की नफी की गई, आइन और कानून को ना थामा गया तो ये ना हो सब हाथ मलते रह जाएं। सारे हथकंडे चोरों के टोलों को अवाम पर मुसलत रखने के लिए किए जा रहे हैं। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे मुबैना ऑडियो रिकॉर्डिंग के जरिए धमकी देने का केस। अली अमीन गंडापुर की जिले कचहरी में पेशी की तैयारियां। रहनुमा पीटीआई को जुडिशल मजिस्ट्रेट एहतशाम आलम खान की अदालत में पेश किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात जानेंगे खुरम मलिक से। जी खुरम बताइएगा।
जी बिल्कुल ऐसे ही कि डिसीजन सेशन कोर्ट ने अली अमीन गंडापुर की पेशी के वास्ते अली अमीन गंडापुर को मुबैना ऑडियो रिकॉर्डिंग के जरिए धमकी देने में जो गिरफ्तार किया गया था, आज उसने एपीसी की अदालत में उनकी जो दहशतगर्दी की तपास थी उनको हजफ कर दिया गया। और इसके बाद अब गंडापुर को जलील की तहरीक करने से दहशतगर्दी हजफ होने पर अली अमीन गंडापुर को जुडिशल मजिस्ट्रेट एहतसाम अदालत ने इस्लामाबाद की जलील की तैयारी में सिक्योरिटी के साथ इंतजाम कर दिए गए। पुलिस की काफी नफरी भी तैनात कर दी गई है, जबकि इस्लामाबाद पुलिस अली अमीन गंडापुर को जुडिशल कम्प्लेक्स से लेकर जलील की तैयारी में पहुंच चुकी है। जबकि जलील की तैयारी में जो बख्शी खाना है जहाँ पे मुलजमान को रखा जाता है, वहाँ बख्शी खाने में अली अमीन गंडापुर को पहुंचा दिया गया है। जबकि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ गोवा में मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसकी समाअत अभी कुछ देर के बाद जुडिशल मजिस्ट्रेट एहतसाम खान की अदालत में किया जाएगा। सही खुरम, बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने साबिक सूबाई वजीर अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दर्ज मुकदमा की तफसीलात तलब कर ली हैं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने रहनुमा पीटीआई अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात फराहमी की दरख्वास्त पर समाअत की। वकील अली अमीन गंडापुर अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि अली अमीन गंडापुर पर दर्ज तमाम मुकदमात की तफसीलात फराहम की जाएँ। अदालत ने फरीकैन को जुम्मे के रोज तक अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दर्ज मुकदमात की रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत 14 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। उधर थाना रमना में दर्ज बगावत का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात दूर कर दिए। रजिस्ट्रार ऑफिस को डायरी नंबर लगाकर कल केस मुकर्रर करने की हिदायत की गई है। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस अनवार हुसैन ने इमरान खान को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने की दरख्वास्त चीफ जस्टिस हाईकोर्ट को अरसाल कर दी है। लाहौर हाईकोर्ट में इमरान खान को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने की दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने नोट तहरीर किया कि जस्टिस आबिद हुसैन इसी नौयत की दरख्वास्त पर समाअत कर रहे हैं। जस्टिस अनवार हुसैन ने सिफारिश की कि इस दरख्वास्त को भी उसी अदालत में मुकर्रर किया जाए। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ, देखते रहिए सच न्यूज़।